बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है मुताबिकत। इम्तिहान में ये सवाल 5 नंबर का आता है। अगर आप इस सवाल के तमाम असूल ज़हन नशीं कर लेते हैं तो आपको पूरे नंबर मिल सकते हैं। मुताबिकत किसे कहते हैं? यानी फाइल और मफूल के मुताबिक फेल को इस्तेमाल करना मुताबिकत कहलाता है। देखें आगे, फाइल किसे कहते हैं? काम करने वाला फाइल कहलाता है। फाइल काम करने वाले को कहते हैं। फेल जो काम किया जाए वो फेल कहलाता है। मफूल जिस पर काम हो रहा हो वो मफूल कहलाता है। आगे देखिए मुताबिकत के असूल। पहला असूल देखिए, फाइल अगर मुज़क्कर हो तो फेल भी मुज़क्कर होगा। फाइल अगर मुअन्नस हो तो फेल भी मुअन्नस। फाइल अगर वाहद हो तो फेल भी वाहद। फाइल अगर जमा हो तो फेल भी जमा आएगा। मिसाल के तौर पर हमने असूल में पढ़ा है, फाइल अगर मुज़क्कर हो तो फेल भी मुज़क्कर आएगा। फाइल इसमें क्या है? मिसाल देखिए, अली कॉलेज गया। अली इसमें क्या है? फाइल है। ठीक है, तो फाइल अगर मुज़क्कर हो तो फेल भी मुज़क्कर आएगा। फेल इसमें गया। ठीक है, फातिमा कॉलेज गई। यानी फाइल अगर मुअन्नस हो तो फेल भी मुअन्नस। यानी फाइल काम करने वाला, इसमें क्या है? फातिमा फाइल भी है और मुअन्नस भी है, तो फेल भी मुअन्नस होगा। ठीक है, नहीं फाइल अगर जमा हो तो फेल भी जमा आएगा। फाइल अगर जमा हो तो फाइल काम करने वाले को, यानी अली और हैदर ये फाइल हैं और जमा भी हैं, तो फेल भी जमा आएगा। मिसाल असूल नंबर 2 देखें। अगर जुमले में फाइल मुज़क्कर और मुअन्नस मिले जुले हों तो फेल मुज़क्कर आएगा। मसलन फातिमा, अहमद और अली कॉलेज गए। ठीक है, नहीं जुमले में फाइल मुज़क्कर और मुअन्नस मिले जुले हों तो फेल मुज़क्कर ही आएगा। असूल नंबर 3 देखें। अगर जुमले में एक से ज्यादा मफूल हों तो फेल आखिरी मफूल के मुताबिक आएगा। यानी जुमले में एक से ज्यादा मफूल हों तो फेल आखिरी मफूल के मुताबिक। मिसाल के तौर पर अकरम ने 4 किताबें, 2 कापियां, 1 पेंसिल और 1 बस्ता खरीदा। एक से ज्यादा मफूल है इस मिसाल में, यानी किताबें, कापियां, पेंसिल और 1 बस्ता ये मफूल हैं और जो आखिरी मफूल के मुताबिक फेल आएगा। आखिरी मफूल क्या है? 1 बस्ता, तो हम खरीदा जो है फेल का आएगा। ठीक है, दूसरी मिसाल देखें। इसी मिसाल को हम उल्ट कर देते हैं। अकरम ने 1 बस्ता, 2 किताबें और 4 कापियां खरीदी। ठीक है, कापियां जमा है तो इसकी वजह से क्या आएगा? फेल खरीदे आएगा। असूल नंबर 4 देखें। अगर जुमले में 2 या 2 से ज्यादा मफूल हों और इनके बाद लफ्ज सब कुछ आ जाए तो फेल हमेशा मुज़क्कर और वाहद आएगा। मसलन आग लगी जिससे मकानात, दुकानें, बागात सब कुछ जल गए। यानी एक जुमले में 2 या 2 से ज्यादा मफूल आ रहे हैं। मफूल क्या है? मकानात, दुकानें, बागात। दूसरा हमने शर्त पढ़ी थी सब कुछ आ जाए, तो फेल हमेशा मुज़क्कर और वाहद आएगा। यानी जल गया। ठीक है, जल गए नहीं, जल गया होगा। यानी असूल नंबर 5 देखिए। अगर जुमले में मुतकल्लम के बाद लफ्ज हम आ जाए तो फेल हमेशा मुज़क्कर आएगा, चाहे जुमले में पहले मुतकल्लिम मुअन्नस ही क्यों ना हो। यानी मुतकल्लम कहते हैं कलाम करने को, बात करने को। ठीक है, तो औरतों ने, मिसाल के तौर पर देखें, औरतों ने कहा हम जलसे में गए।
عورتیں کیا ہے؟ متکلم ہے اور دوسرا مؤنث بھی ہے. ہم اس کی وجہ سے اور شرط کیا پڑی تھی اس اصول میں؟ ہم آ جائے تو فعل ہمیشہ مذکر آئے گا. ٹھیک ہے. دوسری مثال دیکھیں، لڑکیوں نے کہا ہم کالج گئے. اصول نمبر 6 دیکھیں، اگر جملے میں فاعل مختلف جنس کے ہوں اور جمع ہوں تو فعل آخری فاعل کے مطابق آئے گا. یعنی جملے میں فاعل مختلف جنس کے ہوں، فاعل یعنی اس میں کیا ہے؟ گھوڑے، بیل اور بکریاں. یعنی ایک تو جنس بھی ان کی مختلف ہے، گھوڑے، بیل اور بکریاں، جمع بھی ہے تو فعل آخری فاعل کے مطابق آئے گا. آخری فاعل بکریاں ہیں تو گھاس چر رہی ہیں. ٹھیک ہے. اسی طرح اسی مثال کو الٹ کر لیتے ہیں، بیل، بکریاں اور گھوڑے گھاس چر رہے ہیں آئے گا. اصول نمبر 7 کو دیکھیے، اگر جملے میں فاعل اس میں جمع ہو تو فعل واحد ہی آئے گا، جبکہ تذکیر و تانیث فاعل کے مطابق آئے گا. مثلا اگر جملے میں فاعل اس میں جمع ہو، اس میں فاعل کیا ہے؟ فوج، اور اس پر سے جمع بھی ہے تو فعل واحد ہی آئے گا، فوج حملے کر رہی ہے. دوسری مثال، تبلیغی جماعت جا رہی ہے. یعنی فاعل اس میں جمع بھی ہے تو شرط یہ ہے فعل واحد ہی آئے گا اس کے ساتھ. اصول نمبر 8 دیکھیے، اگر جملے میں فاعل کو عزت اور احترام دینا مقصود ہو تو فعل جمع آئے گا، اگرچہ فاعل واحد ہی کیوں نہ ہو. مثال کے طور پر یعنی فاعل کو عزت و احترام دینا مقصود ہے. یعنی والد صاحب تشریف لائے، یعنی اس میں فاعل کو عزت دی جا رہی ہے. فاعل کیا ہے؟ والد صاحب، عزت دی جا رہی ہے، تشریف لائے. اگر ہم کہہ دیں والد صاحب تشریف لایا تو اس اصول کے مطابق یہ غلط ہوگا. اسی طرح دوسری مثال دیکھیں، پرنسپل صاحب آ رہے ہیں. نہیں، پرنسپل صاحب آ رہا نہیں ہے، اس اصول کے مطابق آ رہے ہیں. یعنی فاعل کو عزت اور احترام دی جا رہی ہے. تیسری مثال دیکھیں، استاد محترم تشریف لا رہے ہیں. امتحان میں یہ سوال ایسے پوچھا جائے گا، دیکھیں کوشچن نمبر دیکھیں، علی، فاطمہ اور عالیہ کالج. آپشن نمبر 1 گیا، آپشن نمبر 2 گئے، آپشن نمبر 3 گئی، یا آپشن نمبر 4 گئے. دیکھیے سیلاب آیا جس سے کپڑے، جوتے، کتابیں اور کاپیاں سب کچھ. آپشن نمبر 1 گئے، آپشن نمبر 2 گئی، آپشن نمبر 3 گیا، یا آپشن نمبر 4 گئے. لڑکیوں نے کہا ہم بازار. آپشن نمبر 1 گئے، آپشن نمبر 2 گئی، آپشن نمبر 3 گئے، یا آپشن نمبر 4 گیا. آدمی کے 2 کان، 2 آنکھیں اور 1 ناک. آپشن نمبر 1 ہوتا ہے، آپشن نمبر 2 ہوتی ہے، آپشن نمبر 3 ہوتے ہیں، آپشن نمبر 4 ہوتے ہیں. آپشن نمبر 5 مثال دیکھیں، استاد صاحب پڑھا. آپشن نمبر 1 رہی ہے، آپشن نمبر 2 رہا ہے، یا آپشن نمبر 3 رہی ہے، آپشن نمبر 4 رہے ہیں. یہ سب آپ نے اس کو حل کرنا ہے اور اس کی پریکٹس کرنی ہے.